This news bulletin is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, Mall of Kent, and Dhareja Group of Academies. कोरोना वबा से मजीद 84 अफराद जान की बाजी हार गए। मुल्क में मुस्बत केसेस की शरह में मामूली कमी। दूसरी जानिब लाहौर, इस्लामाबाद और मुल्तान समेत जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ अजला में होंठ फटने, जबान पर जख्म, नाक से खून निकलने की बीमारी ने शहरियों को खौफ व हरास से मुब्तला कर दिया। वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि मौसमियाती तब्दीली कॉन्फ्रेंस में मदु न करने पर तनकीद हैरान कुन है। हुकूमत की माहौलियाती पॉलिसी मुकम्मल तौर पर हमारे अज़्म पर चल रही है। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से 90 शाहराह कायदे आज़म पर चीफ वेब को भी असम्बली MNA मलिक आमिर डोगर की मुलाकात। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि वजीर आजम में वो सलाहियत ही नहीं है कि वो मईशत चलाएं। क्या पाकिस्तान में कभी कोई इतना कंफ्यूज वजीर आजम रहा है? वफाकी वजीर बराए साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी की पहले रोजे की तारीख से मुतल्लिक जबान फिसल गई। फवाद चौधरी ने 14 रमजान को पहला रोजा कर दिया। साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि ECC ने इंडिया से चीनी मंगवाने की समरी की मंजूरी दी, जिसमें लिखा गया था कि वजीर आजम ने इसको पढ़ा और मंजूर किया। कौम जानना चाहती है भारत के हवाले से पॉलिसी क्या है। पीपल्स पार्टी सेनेट के मामले में अपनी गलती तस्लीम करे। पीपल्स पार्टी की बेअसूली काबिल माफी नहीं, इस पर समझौता नहीं हो सकता। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। करप्ट शाही खानदान और इनके हवारी महकमा माल के माल पर अयाशी करते रहे बुज़दार हुकूमत में अवाम का पैसा अवाम पर ही खर्च होगा। मुआविन खसूसी इत्तलात पंजाब डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान का ट्वीट। जानशीन दरबार फरीद रहमतुल्लाह अलैह चेयरमैन सरायकी सूबा महाज ख्वाजा गुलाम फरीद कुरेजा कहते हैं कि हजरत सकीला शहबाज कलंदर उर्स की इजाजत न देने और ज़ायरीन को गिरफ्तार करने पर शदीद मजम्मत करते हैं। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात जानते हैं एक ब्रेक के बाद। वॉइस हेल्थ फॉर्मूला के साथ शमा कुकिंग ऑयल एंड शमा बनास्पति, बोले दिल की बोली। This news bulletin is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods,
Volca Foods International, Mall of Kent, and Dhareja Group of Academies. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मक्स न्यूज और मैं हूं मोहम्मद हैदर रजा और मैं हूं नासिर अब्बास। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। कोरोना ने मुल्क में मजीद 84 अफराद की जिंदगियों के चिराग गुल कर दिए हैं। इस तरह अब तक मुल्क में इस वबा से जान बहक होने वाले मुसद्दिका मरीजों की तादाद 14,697 हो गई है। सबसे ज्यादा अमवात पंजाब में हुई हैं, जहां 6,485 अफराद इस वबा के हाथों लुकमा अजल बने हैं, जबकि दूसरी जानिब लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, चकवाल, मुल्तान, रहीम यार खान समेत जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ अजला में होंठ फटने, जुबान पर जख्म, नाक से खून के लोथड़े निकलने की बीमारी ने शहरियों को खौफ व हिरास में मुब्तला कर दिया है। रहीम यार खान में 70 से जायद बच्चे और खवातीन हस्पताल पहुंच गए। तिबी माहिरीन के मुताबिक तेज हवा में नमी ना होने की वजह से इंसानी जिस्म को नम रखने वाले अज्जा खुश्क हो जाते हैं। तेज हवा में थोड़ी सी भी नमी खत्म हो जाए तो खुश्की का अंसर बढ़ जाता है। 3 रोज में सूरत हाल बेहतर हो जाएगी। वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि मौसमियाती तब्दीली कॉन्फ्रेंस में मदऊ न करने पर तनकीद हैरान कुन है। हुकूमत की माहौलियाती पॉलिसियां मुकम्मल तौर पर हमारे आज़म पर चल रही हैं। वजीर आजम इमरान खान ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर ट्वीट करते हुए कहा कि हमारी माहौल दोस्त पॉलिसियां हमारी मुस्तकबिल की नस्लों के लिए हैं। क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान की पॉलिसी माहौलियाती तब्दीली के असरात को कम करने के लिए है। वजीर आज़म इमरान खान का कहना था कि कुदरती माहौल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए 10 बिलियन ट्री सुनामी जैसे इक़दाम किए हैं। माहौलियाती आलूदगी कम करने के लिए मुल्क में दरियाओं को साफ किया जा रहा है। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से 90 शारा कायदे आज़म पर चीफ वेब कौमी असम्बली MNA मलिक आमिर डोगर की मुलाकात। इस मौका पर रुकने कौमी असम्बली करामत खोखर भी मौजूद थे। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर, तरक्याती मंसूबों और जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट पर बातचीत भी हुई। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना है कि जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का क्रेडिट है। जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट को मजीद मजबूत और बाइख्तियार बनाया जा रहा है और जनूबी पंजाब में मुस्तकिल एडिशनल चीफ सेक्रेटरी तैनात किया जाएगा। उनका मजीद कहना था कि पसमानदा इलाकों के अवाम को हर सूरत में तरक्की का हक लौटाएंगे। पंजाब के हर शहर और खित्ते के मसाइल पर नज़र है। डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट पैकेज की तकमील से अवाम के मसाइल हल होंगे। मुल्तान की तरक्की के लिए खसूसी तरक्याती पैकेज तैयार किया है। अब मुल्तान के शहरियों के दरीना मसाइल हल होंगे। पंजाब के हर शहरी और हर इलाके में जाऊंगा। मलिक आमिर डोगर ने जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट से मुतल्लिक अमूर को मजीद बेहतर बनाने पर वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को खिराज तहसीन पेश किया और कहा कि आपने फौरी एक्शन लेकर जनूबी पंजाब के लोगों के दिल जीत लिए हैं। आपके बर वक्त इकदामात से मुखालफिन का प्रोपेगेंडा दम तोड़ चुका है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो का कहना है कि वजीर आजम में वो सलाहियत ही नहीं कि वो मईशत चलाए। खैरपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि हम किसी लड़ाई में नहीं पड़ना चाहते। अपोजिशन की कुछ जमातें ये तासुर दे रही हैं कि पीपल्स पार्टी ने डील की है। पीपल्स पार्टी कभी डील की सियासत नहीं करती। छोटे इश्यूज की बजाय हुकूमत मुखालिफ तहरीक पर तवज्जो देनी चाहिए। पार्लियामानी सियासत करते हुए अपोजिशन लीडर से राब्ता करना पड़ेगा। बतौर PDM सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की जिम्मेदारी है कि तमाम जमातों को मुत्तहिद रखे। उन्होंने मजीद कहा कि PTI ने IMF डील के पहले रोज से मुखालफत की। हम समझते हैं कि पूरे पाकिस्तान के लिए एक पॉलिसी होनी चाहिए। क्या पाकिस्तान में कभी कोई इतना कंफ्यूज वजीर आजम रहा? वजीर आजम में वो सलाहियत ही नहीं कि वो मईशत चलाएं। PTI IMF डील से गरीब आवाम को तकलीफ पहुंचेगी। मौजूदा दौर में रिलीफ सिर्फ अमीरों के लिए। वफाकी वजीर बराए साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी की पहले रोजे की तारीख से मुतालिक जुबान फिसल गई। फवाद चौधरी ने अपने ट्वीट में कहा है कि रमजान का चांद 13 अप्रैल की शाम में लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर समेत कई दीगर शहरों में वाज़े तौर पर देखा जा सकेगा और 14 रमजान को पहला रोजा होगा। फवाद चौधरी ने कहा कि खुदा ये रमजान सब के लिए रहमत और बरकत का बायस करे, आमीन। बाद अज़ा वफाकी वजीर की जानिब से दुरुस्त ट्वीट भी कर दिया गया। साबिक वज़ीर आज़म और लीगी रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अफसोस होता है किस किस्म के हुक्मरान मुल्क पर मुसल्लत हैं। मुल्क में क्या हो रहा है सबको नजर आ रहा है। जिस किस्म का वज़ीर आज़म होगा इसी किस्म के मुशीर होंगे। जैसे मुशीर होंगे वैसा ही वज़ीर आज़म होगा।
انہوں نے کہا کہ پی ڈی ایم کا شیرازہ نہیں بکھر رہا، کشمیر کے شیرازے کی فکر ہے۔ پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم کے معاملات ہم ڈیل کر لیں گے۔ شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ ای سی سی نے انڈیا سے چینی منگوانے کی سمری کی منظوری دی، جس میں لکھا گیا تھا کہ وزیر اعظم نے اس کو پڑھا اور منظور کیا۔ قوم جاننا چاہتی ہے بھارت کے حوالے سے پالیسی کیا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ نے لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کا کل کا فیصلہ حکومت کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوگا۔ حکومت ووٹ چوری کرتے رنگے ہاتھوں پکڑی گئی۔ ووٹ کی عزت کے بغیر ملک آگے نہیں بڑھ سکتا۔ ملک میں آئین و قانون کی عملداری نہیں ہے۔ دھاندلی کا شور مچا کر آنے والے خود دھاندلی کی پیداوار ہیں۔ رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ 20 پریزائڈنگ افسر کو نوکری سے برخاست کیا جائے۔ ڈسکا الیکشن چرانے میں وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ خود ملوث ہیں، ان کو نااہل قرار دے کر سزا دی جائے، ووٹ چوری کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ پی ڈی ایم ووٹ چور، چینی چور، آٹا چور، ادویات چوروں کے خلاف جدوجہد جاری رکھے گی۔ پیپلز پارٹی نے سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کے لیے جو حمایت حاصل کی وہ غلط ہے۔ اگر اپوزیشن لیڈر لانا چاہتی ہے تو مطالبہ پی ڈی ایم اجلاس میں رکھے۔ پی پی اگر بے اصولی پر قائم رہی تو ساتھ چلنا مشکل ہوگا۔ معاون خصوصی اطلاعات پنجاب ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان نے کہا ہے کہ کرپٹ شاہی خاندان اور ان کے حواری محکمہ مال کے مال پر عیاشی کرتے رہے۔ مزدار حکومت میں عوام کا پیسہ عوام پر ہی خرچ ہوگا۔ فردوس عاشق ایوان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا، لاہور سمیت پنجاب کے شہری علاقوں کے ڈیجیٹل پیمائش اور نقشہ سازی کا آغاز ہو گیا۔ پہلے مرحلے میں لاہور کی تمام بلڈنگز کی میپنگ اور نمبر الاٹ کیے جائیں گے۔ بورڈ آف ریویو نے سروے آف پاکستان کے اشتراک سے لاہور کے ڈیجیٹل نقشے پر کام کا آغاز کر دیا۔ فردوس عاشق ایوان کا کہنا تھا کہ ہر بلڈنگ کا رقبہ، مالیت اور اس کے والی کی تفصیلات بھی ڈیجیٹلائز ہوں گی۔ پروجیکٹ کی تکمیل پر پنجاب کے شہری علاقوں میں جائیداد کا خسرہ نمبر ختم کر دیا جائے گا۔ فرزند فرید رحمت اللہ علیہ، جانشین دربار فرید رحمت اللہ علیہ، چیئرمین سرائیکی صوبہ محاذ خواجہ غلام فرید کوریجا نے ویڈیو بیان میں کہا ہے کہ پاکستان خالصتاً اسلامی مذہبی ریاست ہے اور اولیاء اللہ کا فیضان ہے۔ گزشتہ کچھ عرصے سے شدت پسند سوچ کے تحت مزارات و خانقاہوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے اور ان روحانی مراکز کو بند کیا جا رہا ہے، جس سے عقیدت مندوں میں تشویش کی شدید لہر پائی جاتی ہے۔ صوبہ سندھ کی حکومت کی طرف سے پہلے حضرت سخی لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ کے عرس کی اجازت دینا و بعد میں مزار کو بند کرنا، زائرین کو تشدد کا نشانہ بنانا اور گرفتاریوں کو عمل میں لانے کی شدید مذمت کرتے ہیں، اور اس سلسلے میں سجادہ نشین حضرت سخی لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ اور ان کے فکری ساتھیوں کے موقف کے ساتھ کھڑے ہیں اور اظہار یکجہتی کرتے ہیں۔ یہ لوگ امن کی زبان نہیں سمجھیں گے۔ پاکستان کے تمام مشائخ عظام، سجادہ نشین صاحبان، اکابرین اہل سنت کو اپنا مشترکہ متفقہ پر امن احتجاج ریکارڈ کرانا ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت شہباز قلندر علیہ رحمت کے عرس کو بین کیا جانا، اس کی شدید مذمت کرتے ہیں، اور جو شہباز قلندر میں جو واقعہ ہوا ہے، زائرین کا جو رد عمل ہے، وہ ایک لاوا پک رہا تھا جو ان صوفیہ کرام کے مزارات کو پنجاب اور سندھ میں بند کیا گیا۔ یہ انتہائی خوفناک اقدام ہے اور اس سوچ کی عکاسی کی جا رہی ہے۔ پاکستان کو ایک شدت پسند ریاست بنانے کی طرف گامزن کیا جا رہا ہے، اور سندھ حکومت کی میں شدید مذمت کرتا ہوں کہ بھی پنجاب کی طرح سندھ میں روحانی مقامات پر پابندی اور بالخصوص حضرت شہباز قلندر علیہ رحمت کا عرس کی اجازت دے کر اسے پابند کرنا قابل مذمت ہے، اور زائرین کا رد عمل جو ہے ایک حقیقی عمل ہے، کیونکہ وہ بے چینی کا شکار تھے اور وہ سمجھتے ہیں، لوگوں میں بے چینی ہے کہ صوفیہ کے مزارات کو بند کیا جا رہا ہے، اور جتنا بھی گرفتار لوگ ہیں ان کو فوری طور پر زائرین کو رہا کیا جائے۔ اور میں اظہار یکجہتی کرتا ہوں، اور حضرت شہباز قلندر کے سجادہ نشین صاحب نے جو گفتگو کی ہے وہ حقائق پر مبنی ہے، اور ہم ان کی مکمل یکجہتی کرتے ہیں، اور جتنا بھی مشائخ عظام ہیں حضرت شہباز قلندر علیہ رحمت کے سجادہ نشین، اور جتنا بھی مزارات کے جانشین یا سجادہ نشین ہیں یا فکری رہنما ہے، وہ مل کر لاہ عمل بنائیں اور پاکستان کو ایک شدت پسند ریاست بنانے کی طرف جو کام کیا جا رہا ہے، اور صوفیہ کرام کے مزارات پر پابندی، اس کو جو ہے معمولی نہ سمجھا جائے، انتہائی خطرناک عمل ہے،
اور اس کے لیے ہمیں جو ہے سیاسی لہول بنانا ہوگا اور وسیع تر احتجاج کی ضرورت ہے. یہ محبت سے یہ بالکل نہیں کھولیں گے. وسیع تر احتجاج ہونا چاہیے پرامن، اور جو ہے تاکہ باور کرایا جائے کہ ایس او پیز کے تحت پنجاب میں 554 مزارات اور حضرت شہباز قلندر سمیت جتنا بھی سندھ کے مزارات ہیں سب کو اوپن کیا جائے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ. اللہ حافظ. This news bulletin is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, Mall of Kent and Dhareja Group of Academies.